अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, क्या हाल है? सब ठीक ठाक हो? खैर खैरियत से उम्मीद करता हूँ सब ठीक होंगे। तो दोस्तों कुछ दोस्त पूछ रहे थे कि वो जो उस्ताद नवाजे वाली घोड़ी थी उसको पट्टी वगैरह की थी, पाँव पे सोजश आई हुई थी, स्वेलिंग की हुई थी उसने काफ़ी ज़्यादा। वो पट्टी की थी, उससे फ़र्क तो उसी दिन ही पड़ गया था, लेकिन यार ना बस मैं काम कहीं चला गया, लेट आया, तो बस वो याद ही नहीं रहा। तो कुछ दोस्त कमेंट करके पूछ रहे थे भी वो घोड़ी का क्या बना है, उसका क्या सूरत हाल है, क्या कंडीशन है, वो हमें दिखाओ। तो दोस्तों मैं अब आपको दिखाता हूँ। ये पहले भी आपने देखा था, अब ये चेक करो। बिल्कुल स्वेलिंग जो है ना होने के बराबर है, सही थोड़ी थोड़ी है लेकिन बिल्कुल ना होने के बराबर है। ये चेक कर लो। हत्ता कि उस दिन इसका काफ़ी ज़्यादा पाँव सूजा हुआ था, तो काफ़ी ज़्यादा स्वेलिंग थी इसको, लेकिन अब बिल्कुल चल भी ठीक रही है। स्वेलिंग बिल्कुल नॉर्मल सी फील करा रही है, बिल्कुल नॉर्मल सी। लेकिन उसके बाद दोबारा पट्टी नहीं की इसको। अगर एक पट्टी और हो जाती तो ये बिल्कुल ठीक हो जाना था इसने। और जो रेड रोज़ है वो अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह बिल्कुल ठीक हो गया है। उसको किसी किस्म का कोई भी ना मसला ही नहीं रहा, वो बिल्कुल ठीक हो गया है। ज़ख़म भी जो उसके हैं वो भी बिल्कुल ठीक हो गए हैं। तो यार परेशानी भी काफ़ी हुई थी, बड़ी टेंशन हुई थी कि रेड रोज़ का क्या बनेगा अब, क्योंकि डांसर घोड़ा था। तो डांसर घोड़ा तो जो है वो पाँव के अलावा तो उसके ने डांस ही नहीं करना, बल्कि डांसर हो या नेज़ेबाजी वाला हो या भागने वाला हो, कोई भी घोड़ा हो, अगर उसका पाँव नहीं ठीक तो फिर वो घोड़ा ही नहीं ठीक। तो घोड़े की वैल्यू, इज़्ज़त, कदर होती है जनाब घोड़े के खुद के जो है पाँव ठीक हों। अगर नेज़ेबाज है, अच्छा दौड़ता हो तो फिर उसकी वैल्यू है, और अगर डांसर है, अच्छा डांस करे तो फिर उसकी वैल्यू है। तो अगर रेसर है तो अच्छी रेस लगाएगा, अच्छा भागेगा तो फिर उसकी वैल्यू है। ये नहीं होता कि भी खूबसूरती नहीं देखी जाती, खासकर घोड़ों में। अगर खूबसूरत है, बहुत ज़्यादा खूबसूरत है, ना वो डांस कर सकता है, ना वो भाग सकता है, ना नेज़ाबाजी कर सकता है। डांस तो सारे कर ही लेते हैं, लेकिन जो असल डांस है वो कोई कोई ही घोड़ा करता है। और भाग तो सारे ही लेते हैं, लेकिन अच्छी जो दौड़ है, अच्छी स्पीड है, वो कोई ही घोड़ा लगाता है। हर घोड़ा अच्छी स्पीड में भाग भी नहीं सकता, तो इसलिए परेशानी हुई थी। तो अल्हम्दुलिल्लाह जो रेड रोज़ है आप दोस्तों की दुआओं की वजह से बिल्कुल ये देखो अब ठीक हो गया। ये ऊपर ज़ख़म जो है वो भी बिल्कुल खुशक हो गया इसका, और माशाल्लाह ज़बरदस्त हो गया, सेहत भी ज़बरदस्त हो गई इसकी। ये पड़ी हुई है दवाई बोतल के अंदर, तो यही अब लगा रहे हैं दिन में 3-4 टाइम इसके ज़ख़म के ऊपर। तो अल्हम्दुलिल्लाह अब इसको दर्द भी नहीं है, बिल्कुल फिट हो गया है, किसी किस्म की अब कोई टेंशन नहीं है। पहले बहुत ज़्यादा टेंशन हुई थी, बहुत ही टेंशन हुई थी। तो आज इंशाल्लाह लड्डू की भी ट्रेनिंग करेंगे। तो क्योंकि अब 2-3 दिन इतना ज़्यादा दिन के टाइम नहीं होगा, शादियों पे जाते हैं भाई तो लेट आते हैं। नहीं तो रेड रोज़ और कैरल के ऊपर बेड स्पॉट वगैरह डाल के, अगर रेड रोज़ के ऊपर ना भी डालते तो ये लड्डू के ऊपर स्पॉट वगैरह डाल के और कारा, इन दोनों को जो है इधर अटेरना था हमने, इनके ऊपर चढ़ी भी हो जाती थी, मतलब वो ज़बरदस्त हो जाना था इनका काम। तो अगर आज टाइम से भाई वापस आ गए तो फिर इनको इंशाल्लाह इनके ऊपर स्पाटे वगैरह डाल के, तो जैसे नेज़ेबाजी वाले जो अटेरते हैं ना घोड़ों को, वैसे इनको अटेरना है हमने आज। हाँ जी दोस्तों जनाब, इस साइड वाला जो रूटर है इसको दिन के टाइम चलाया था तकरीबन 12 बजे। तो माशाल्लाह पानी काफ़ी ज़्यादा है इसका। तो ये सारी साइड पे इधर भी पानी, वो जिधर मोर खड़ा हुआ है ये सारा पानी, ये इस साइड पे भी पानी आया हुआ है, मतलब ये इधर जिधर मैं खड़ा हूँ इस प्लॉट में भी ये भी सारा पानी हुआ खड़ा है, वो आगे तक पानी है। तो पहले एक मोटर थी, ये सामने पाइप जा रहा है, ये इस साइड पे चली खड़ी है, तो ये किसी साइड पे पूरी नहीं आ रही थी। जो घोड़ों वाली साइड पे की है वो सामने जो 2 प्लाट खड़े हुए हैं उनको, और वो केज के सामने जो दरख्त लगाए हुए हैं उनको, उस साइड पे वो आ जाता है, इस साइड पे अब ये आ जाया करेगा। इस साइड पे ये वाली मोटर जो है ना काफ़ी है अब, तो अब अच्छा सही तरीके से गुजारा होगा, क्योंकि अब आ गई हैं जनाब गर्मियाँ में जो पौधे होते हैं इनको पानी चाहिए होता है काफ़ी ज़्यादा। तो वैसे भी गर्मी में जो है ना ये ज़मीन जल्दी खुशक हो जाती, सर्दी में गुजारा हो जाता, गर्मी में गुजारा ही नहीं होता। तो 3 मोटरें
ایک موٹر ابھی تک وہ اس سائڈ پہ کھڑی ہے، اس کو ابھی بند کیا، وہ نہیں چلا رہے، لیکن 3 موٹریں اب چلا دی ہیں، ڈیلی بیس پہ یہ چلتی ہیں۔ تو الحمدللہ جو پودے ہیں ڈیرے کے، ان کا اب مطلب ٹینشن جو ہے وہ ختم ہو گئی ہے۔ تو اب مٹی کو لے کے چلتا ہوں جناب دوسری سائڈ پہ، اس کو باندھتے ہیں ادھر، کیونکہ ٹائم ہو گیا، گھوڑوں کو میں باہر نکال آیا ہوں، جگنی جو ہے وہ کھڑی ہوئی ہے، تو ابھی اس پہ ڈالتا ہوں میں سپاٹ، اس کو تھوڑا ٹائم لے کے چلتے ہیں باہر، تو پھر کوئی اور کام کریں گے۔ ہاں جی دوستو جناب، جگنی پہ رائڈ کرنی تھی یار، بس تیاری کی ہے، اوپر سے مہمان آ گئے، تو اب ٹائم بھی بالکل تھوڑا ہے، تو اب رائڈ نہیں ہو سکتی، تو انشاءاللہ کل کوشش کریں گے، کیونکہ مہمان آ جاتے ہیں تو پھر جو ہے نا رہت ہو جاتی ہے، اس وجہ سے جناب آپ بھی کہیں گے بھی پہلے بھی کہا تھا ایک دفعہ بھی رائڈ کریں گے، آج بھی کہا ہے پھر بھی رائڈ نہیں کی، تو انشاءاللہ صبح اس پہ رائڈ کریں گے۔ تو ابھی چارہ وغیرہ ڈال دیا ان کو، تو کل انشاءاللہ کوشش کریں گے فل کہ رائڈ کریں۔ ہاں جی دوستو جناب بھینسیں آ گئی جناب، توڑی اور تھوڑا سا جو ہے چارہ وغیرہ وہ ان کو مکس کر کے ڈالا ہے، ساری کھانے میں مصروف کھڑی ہوئی ہیں، اور ماشاءاللہ الحمدللہ بھینسیں آپ دیکھنے کے قابل ہو گئی ہیں، صحت بالکل ان کی زبردست ہو گئی ہے، اور دوسری بھینسوں کی جو ہے جناب چوائی ہو رہی ہے، مٹی بھی آ گئی جناب اس سائڈ پہ۔ ہاں جی دوستو ماشاءاللہ آپ دیکھو ریڈ روز بالکل ٹھیک ہو گیا جناب، چلا پھرا کے چیک کر رہے ہیں، بالکل ماشاءاللہ زبردست ہو گیا، کوئی لگا نہیں، بالکل فٹ ہو گیا۔ ابھی بھی 1-2 دن اور جو ہے نا اس کو ٹریننگ اس کی نہیں کریں گے، پھر بھی اس کو چلانا پھرانا گے، ڈانس وغیرہ تو کرانا نہیں، لیکن 2-3 دن ابھی تک جو ہے نا مزید جو زخم ہے اس کا ٹھیک ہو جائے۔ آپ مستیاں کر رہے ہیں۔ ہاں جی دوستو آپ جناب ان کو کرتے ہیں بند، ٹائم ہو گیا، تو یار مسئلہ کوئی بھی نہیں ہے دوستو، بس صرف نا یار کبھی مہمان آ جاتے ہیں، کبھی کہیں جانا پڑتا ہے، تو اس لیے کبھی کبھی جو ہے نا ولاگ شارٹ ہو جاتے ہیں اس وجہ سے، اور ہمیں کوئی مسئلہ نہیں، کوئی پریشانی نہیں ہے۔ ویسے بھی میرا شوق ہے کہ جو شوق خود کر رہا ہوں دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کروں، دوستوں کو دکھاؤں، تو اسی لیے میں ولاگ بھی بناتا ہوں، اور مجھے کوئی یہ نہیں ہے بھی میں نے کمائی کرنی ہے، کمائی کا یقین مانو مجھے کوئی ذرا بھی شوق نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کا دیا ہوا بہت کچھ ہے، بہت ہی کچھ اللہ تعالیٰ نے دیا ہوا ہے، تو کمی نہیں ہے کسی چیز کی بھی، تو بس ویسے شوق ہے ولاگنگ کرنے کا، تو بس کبھی مہمان آ جائیں یا کوئی ایسا معاملہ بن گیا تو پھر جو ہے نا ایک آدھا ولاگ مس ہو جاتا ہے، تو کوشش تو میں کرتا ہوں آپ دوستوں کے لیے، زیادہ کوشش کرتا ہوں، میں کہیں زیادہ جاتا بھی نہیں ہوں اتنا، اگر کوئی شادی ہو، کوئی بھی کسی قسم کا بھی کوئی بھی ایونٹ ہونا، میں کوشش کرتا ہوں بھی نہ ہی جاؤں، صرف آپ دوستوں کے لیے کہ میں اگر ڈیرے پہ رہوں گا تو آپ دوستوں کو شوق کراؤں گا، ہر شوق ہوتا رہے گا، تو اور مسئلہ نہیں ہوتا، تو انشاءاللہ کوشش میری یہی ہے کہ میں ڈیلی بیس پہ ہی ولاگ ڈالوں، تو کوشش کرتا ہوں، کبھی کبھی نیٹ بھی ایسا ہو جاتا ہے کہ ولاگ بنا ہوتا ہے تو لائٹ نہیں ہوتی، لائٹ نہ ہونے کی وجہ سے پھر وائی فائی نہیں چلتی، وائی فائی نہ چلے تو پھر ولاگ اپلوڈ نہیں ہوتا، کبھی کبھی 1-2 دفعہ ایسے بھی ہو چکا ہے، تو وہ ولاگ اس لیے مس ہو جاتا ہے۔ تو ابھی جناب ان کو چارہ ڈالا ہے، پانی ٹاپ میں جو ہے نا پہلے نہیں تھا، ابھی پانی ڈالا ہے، ابھی تک یہ چارے کھانے میں مصروف کھڑی ہوئی ہے، تو میں اب ان جو ڈکس ہیں ان کو کرتا ہوں جناب بند، ٹائم ہو گیا بالکل، سورج غروب ہو گیا، اندھیرا ہو گیا ہے، بھینسوں کی چوائی جتنے بھی کام تھے ہمارے وہ ہو گیا جناب مکمل، تو انشاءاللہ کوشش کرنی کیا ہے، میں ڈیلی کوشش کرتا ہوں کہ ڈیلی ہی ولاگ ڈالوں، لیکن کبھی کبھی اگر ولاگ مس ہو بھی جائے تو کوئی پریشانی والی بات نہیں ہے، تو انشاءاللہ جیسے ہی ٹائم ملے گا تو میں آپ دوستوں کے لیے حاضر ہوں۔ تو ٹھیک ہے دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، دعا میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔